बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताते चलें कि वर्ड्स NGO की जानिब से मुनक्किदा प्रोग्राम से खिताब करते हुए CEO डॉक्टर हयात जमाली ने कहा कि NGO इलाके में सेहत और तालीम के शोबों में महकमा सेहत और महकमा तालीम के साथ भरपूर तावन जारी रखेगी। उन्होंने कहा कि बच्चियों की तालीम और नौजवान नस्ल की बेहतर मुस्तकबिल के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए जाएंगे ताकि पासमंदा इलाकों के बच्चे मेयारी तालीम और सेहत की सहूलियात से महरूम न रहें। डॉक्टर हयात जमाली ने मजीद कहा कि वर्ड्स NGO ने जाफराबाद ओइस्ता मोहम्मद के तालीमी इदारों को फाल बनाने के लिए अहम इक़दामात किए हैं। तालीमी इदारों में सहूलियात की फरहमी के लिए बिजली, सोलर पैनल और पानी की फरहमी के कई मनसूबे जारी हैं, जिनके नतीजे में मुतअद्दिद स्कूल जदीद सहूलियात से आरास्ता हुए हैं और हजारों बच्चे दोबारा स्कूलों का रुख कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वर्ड्स NGO का मकसद इलाके के तलबा और तालिबात को बेहतर तालीमी माहौल फराहम करना है ताकि वो माशरे की मुस्बत और जिम्मेदार शहरी बन सकें। होशाब डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर अस्पताल होशाब के मेडिकल सुपरडेंट डॉक्टर आसिफ काजी पर खातून डॉक्टर को हिरासा करने का इल्जाम सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। ताहम हकायक इससे मुख्तलिफ निकले। तफसीलात के मुताबिक MS ने ड्यूटी के बाज़ परस और एमरजेंसी ड्यूटी तहफ़्फ़ुज़ करने पर सीनियर तरीन वुमेन मेडिकल अफसर से वजाहत तलब की, जिस पर मरकूज़ा डॉक्टर ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए हरासानी का इल्ज़ाम आयद कर दिया। ज़राए का कहना है कि 3 सीनियर डॉक्टर्स, 2 मर्द और 1 खातून गवाह हैं कि मज़कूरा लेडी डॉक्टर ने इनके सामने MS के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। अस्पताल के रिकॉर्ड के मुताबिक वो मुतअद्दिद बार गैर इतलाक ड्यूटी से गैर हाजिर भी रह चुकी हैं। हवेली लखा के करीब हेड सलमान की सेक्टर पाक भारत ज्वाइंट चेक पोस्ट पर जश्न आज़ादी की शानदार और पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई है, जिसमें मेहमान हुसूसी के तौर पर सेक्टर कमांडर पाकिस्तान रेंजर बहावलपुर शार्क सऊद बांदे, विंग कमांडर असवंद यार वली ने जश्न आज़ादी के मौके पर शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सेक्टर कमांडर शार्क सऊद बांदे और विंग कमांडर असवंद यार ने रेंजर्स पब्लिक स्कूल के बच्चों के साथ जश्न आज़ादी का केक काटा। बच्चों ने मिली नगमों पर खूबसूरत टेबलो पेश करके शुरा से दाद वसूल की। परचम कुशाई की तकरीब में रेंजर्स के नौजवानों ने शानदार परेड का मुजाहिरा किया, जबकि अवाम ने पाकिस्तान जिंदाबाद और पंजाब रेंजर्स जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे लगाकर जोशो खरोश का समा पैदा कर दिया। तकरीब के अख्ताम पर सेक्टर कमांडर शार्क सऊद ने बच्चों और शहरियों के साथ यादगार तस्वीरें बनाई। बहावल नगर में मुनक्किदा इस्तेहकाम पाकिस्तान ग्रैंड कॉन्फ्रेंस में शहर की तमाम मजहबी व सियासी जमातों के कायदीन, अमायदीन, सिविल सोसाइटी, अंजम अड़ायती गला मंडी, अंजम ताजरान, बार कौंसिल, दीगर तबकात जिंदगी के नुमाइंदगान और प्रेस क्लब के सदूर जनरल सेक्रेटरीज ने भरपूर शिरकत की। इस तारीखी इज्तिमा से जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग प्रोफेसर सैफुल्लाह खालिद साहब ने हुसूसी खिताब करते हुए कौम के दिलों में अज़म व हौसले की नई शम्मा रोशन की। यह प्रोग्राम बैनुल मुस्लिक व बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की एक शानदार मिसाल था, जिसमें मुख्तलिफ मसालिक के जदीद अमायदीन के साथ साथ दीगर मज़ाहिब के नुमाइंदों ने भी भरपूर शिरकत की। इस ग्रैंड कॉन्फ्रेंस में स्टेट सेक्रेटरी के फराइज हाफिज अमीर हमजा राफे, जिला जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जिला बहावल नगर ने खुश उसलूबी से इंजाम दिए। इस मौके पर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के मरकजी क़यादत MPA सोहेल खान और मारूफ सियासी व समाजी शख्सियात भी शरीक हुई, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर बहावल नगर ने भरपूर प्रोग्राम के अख्ताम पर माज़ीज़ीन मेहमानों को एजाज़ी शील्ड्स पेश की। शरका ने अहद किया कि वो इस मुल्क के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए हर मैदान में यकजा होकर भरपूर किरदार अदा करेंगे। ये महफिल बहावल नगर के गैर मुतज़लज़ल एतहाद और पाकिस्तान से वालिहाना मोहब्बत का अमली मुजाहिरा थी। जश्न दुबाला हो गया, हर तरफ वतन का जज्बा और मार्का हक के साथ केक काट कर पाक फौज की बहादुरी पर बदर रोड सखर में तकरीबात जारी हैं। मजीद जानते हैं तकरीब में मौजूद ब्यूरो चीफ मोहम्मद कासिम मलिक से। जी कासिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, जश्न आज़ादी महर के हक के हवाले से पूरे मुल्क की तरह सखर में भी तकरीबात जारी हैं। यहाँ पर जावेद मेमन की जानिब से जश्न आज़ादी का केक काटा गया है। आइए मजीद से जानेंगे कि जी आप बताएं कि जश्न आज़ादी हर जगह पे मनाई जा रही है, महर हक के हवाले से भी आप क्या कहेंगे? देखें, अल्हम्दुलिल्लाह सखर के अंदर भी सब ने बड़ा ज़्यादा सेलिब्रेशन किया। इस दफ़ा हमारे लिए डबल खुशी हो गई। एक तो हमारा पाकिस्तान मुल्क हमारा आज़ाद हुआ था 14 अगस्त को, उसकी खुशी, उसका हम केक वगैरह काट रहे हैं, तकरीबात रख रहे हैं। दूसरा मार का हक के हवाले से इस दफ़ा हमारी पाकिस्तानी फ़ौज ने जो कमाल किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो दुनिया के अंदर तारीख़ में लिखा जाएगा और इंशाअल्लाह आइंदा पाकिस्तान पे कोई मेली नज़र से देखेगा भी नहीं। तो इसलिए हमारे लिए डबल खुशी हो गई है कि आइंदा हम जो सुकून की नींद में सोते हैं
اس کے اصل جو حقدار ہیں اس کی وجہ جو ہے وہ پاک فوج ہے، جو کہ ہمارے سونے کے اوپر ہم سوتے رہتے ہیں تو یہ ہماری حفاظت کرتے ہیں، ہماری ملک کو، ہمارے سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، لہٰذا ہم یہ آج ڈبل خوشی آج منا رہے ہیں، اور اسی وجہ سے پورے ملک کے اندر، ہر شہر کے اندر، اسی طرح کے سکر کے اندر بھی بہت بڑے بڑے پروگرام ہوئے، اور ہم یہ اسی خوشی کے اندر آج بڑے بڑے پروگرام کر کے اور آج کیک وغیرہ یہ کاٹے گئے ہیں۔ جیسے کہ آپ نے باتیں سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ ڈبل خوشی ہے، ایک تو جشن آزادی اور محرک حق کے حوالے سے جو ہمارے پاک فوج کی جو ہے وہ جیت ہوئی ہے، اس حوالے سے جو کیک بھی کاٹے جا رہے ہیں اور تقریبات بھی کی جا رہی ہیں۔ جی لکھڑ پھٹک جنگی خان گوڑ کے رہائشی سہراب علی پیرزادہ کی 16 سالہ بیٹی صنم پیرزادہ کو مبینہ طور پر اغوا کرنے کی کوشش کی گئی۔ متاثرہ لڑکی اپنی والدہ سلمہ کے ہمراہ ملیر میڈیا سینٹر پہنچی اور انصاف کے حصول کے لیے احتجاج کیا۔ اس موقع پر متاثرہ خاندان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چینا برادری کے افراد نے صنم کو اغوا کرنے کی کوشش کی اور مزاحمت پر لڑکی کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس نے ملزمان کو حراست میں لے لیا، تاہم اہل خانہ کے مطابق اسٹیل ٹاؤن پولیس نے مبینہ طور پر ڈیلنگ کے تحت گرفتار ملزمان کو رہا کر دیا۔ متاثرہ خاندان نے الزام عائد کیا ہے کہ پولیس طاقتور افراد کے دباؤ میں آ کر انصاف فراہم کرنے میں قاصر ہے اور ملزم کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بروقت کارروائی نہ کی گئی تو صنم اور اس کے اہل خانہ کی جان کو سنگین خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اہل خانہ نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ ملزمان کے خلاف فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے اور متاثرہ لڑکی و اس کے اہل خانہ کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام ممکن ہو سکے۔ قصور ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائی جاری۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن کی زیر نگرانی کیمیکل ملا زہریلا دودھ بنانے والے مافیا کے خلاف بھرپور ایکشن۔ فوڈ سیفٹی ٹیم قصور کا کوٹ رادھا کشن میں مالک یونٹ پر چھاپا۔ دوران چیکنگ دودھ بناتے ہوئے ملزم رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ 3000 لیٹر کیمیکل سے تیار کردہ دودھ موقع پر تلف کر دیا۔ دودھ برادری گاڑی دودھ بنانے والے سامان اور مشینری کو قبضہ میں لے کر مقدمہ درج کرو کہ وہ ملزمان کو حوالے پولیس کر دیا۔ پانی میں پاؤڈر، کیمیکلز اور گھی ڈال کر دودھ جیسا سفید گاڑھا محلول لاہور میں سپلائی کیا جانا تھا۔ نواب علی محمد میں درگاہ فیض ہاشمی کے سجادہ نشین صوفی باصفا فقیر علی نواز ہاشمی نے نواب علی محمد کے قریب اپنے آبائی گاؤں عبداللہ خاصخیلی میں قدیمی سماج شدہ مسجد کے مقام پر مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا، خصوصی دعا کی اور مٹھائی تقسیم کی۔ اس موقع پر ساون خاصخیلی، علی مراد خاصخیلی، مولوی مصر بگھیو، نیشنل پریس کلب نواب شاہ کے صدر سینئر صحافی یوسف رن سمیت علاقے کے معززین نے شرکت کی۔ اس موقع پر درگاہ فیض ہاشمی کے سجادہ نشین صوفی فقیر علی نواز ہاشمی نے کہا کہ ان کی پیدائش گاؤں عبدالخاصخیلی میں ہوئے ہیں۔ چوک سرور شہید جشن آزادی مبارک کے موقع پر کبڈی میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں چودھری وقار عادل کبڈی کلب اور بکڑ معظم وڑائچ کبڈی کلب کی ٹیموں نے حصہ لیا۔ یہ کبڈی میچ چوکسر شہید میں منعقد ہوا، جس میں مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر چوک سرور شہید جام محمد اسلم اور تحصیلدار رانا بلال اعظم نے شرکت کی۔ چوک سرور شہید میں جشن آزادی کبڈی میلے میں وقار عادل کبڈی کلب کا مقابلہ بکڑ معظم وڑائچ کبڈی کلب درمیان ہوا۔ کبڈی میلے کو دیکھنے کے لیے چوک سرور شہید کے گردنواں سے ہزاروں شائقین امڈ آئے۔ شائقین نے میچ کے دوران کھلاڑیوں کی خوب حوصلہ افزائی کی۔ وقار عادل کبڈی کلب کے کپتان راشد گجر، امجد ظہیر چانڈیا، چودھری عبداللہ واہلانہ پاک آرمی، علی کمانڈر پاک آرمی، مدثر فوجی نمایاں رہے، جبکہ بکڑ معظم وڑائچ کبڈی کلب نے دلچسپ مقابلے کے بعد 3 پوائنٹ سے میچ جیت لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر چوک سرور شہید جام محمد اسلم اور تحصیلدار رانا بلال اعظم نے جیتنے والی ٹیم اور رنر اپ ٹیم کو انعام اور ٹرافیوں سے نوازا۔ علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔